नई सदी के आगाज में अक़वाम मुत्तहिदा ने तारीखी मिलेनियम समिट में दुनिया भर में तरक्याती अहदाफ को हासिल करने के लिए मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स मुकर्रर किए थे, जिनकी मुद्दत 2001 से 2015 तक थी। ये मुद्दत खत्म होने के बाद गुज़श्ता बरस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यानी पायदार तरक्याती अहदाफ मुकर्रर किए गए हैं, जिनका दायरा कार वसी कर दिया गया। इस इजलास में पाकिस्तान समेत दुनिया के 193 ममालिक और 23 बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने तरक्याती तरजीहात के तयन और उनके हुसूल का अहद करते हुए एक दस्तावेज पर अपने दस्तखत सब्त किए थे। इन अहदाफ को अंग्रेजी हरूफे तहज्जी के 5 P's में तकसीम किया गया है ताकि इन अहदाफ की तकमील में आसानी हो। ये P's प्रॉस्पेरिटी यानी खुशहाली, पीपल यानी लोग, प्लैनेट यानी कुर्राए अर्ज, पीस यानी अमन और पार्टनरशिप यानी इश्तराक पर मुश्तमिल है। इसमें कुल 17 अहदाफ शामिल हैं, जिनमें पहला हदफ गुर्बत का खात्मा है। दीगर अहदाफ में भूख का खात्मा, बेहतर सेहत, मयारी तालीम, सिनफी बराबरी, पीने और सफाई के लिए पानी की फराहमी, माहौलियाती आलूदगी का खात्मा, काबिल बर्दाश्त और साफ तवानाई के जराए, बाइज्जत रोजगार और मुआशी तरक्की के लिए सनतों, इजादात और इंफ्रास्ट्रक्चर का फरोग और कयाम शामिल हैं। वक्त स्पेशल की टीम ने खुसूसी अहमियत के हामिल मौजू पर माहिरीन और हुकूमती जिम्मेदारान से राय ली है ताकि अब तक की कारकर्दगी और अहदाफ को हासिल करने की हिकमत अमली को ज़ेरे बहस लाया जा सके। हमारे गोल्स इसके हैं 17। ये इट इज़ कमिंग फ्रॉम द MDGs, जो पहले MDGs कहलाते थे, जो खास कर डेवलप हुए थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के ज़माने में 2000 में, जब सबमिट हुई थी, एक हेड्स ऑफ स्टेट गए थे। ये फिर दोबारा एक हुई UN की कॉन्फ्रेंस, उसमें ये SDGs और SDIs टारगेट बन गए सारे। ये बेसिकली ये वही वर्क है जो पहले गवर्नमेंट ने किया हुआ, और मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा फ्रेमवर्क है फॉर डेवलपिंग कंट्रीज़ खासकर। इसमें कमिटमेंट दोनों तरफ से, डेवलपिंग कंट्री से भी कमिटमेंट है कि हम इस पर इम्प्लीमेंट करेंगे, और डेवलप कंट्री से भी ये कमिटमेंट है कि हम उनको सपोर्ट करेंगे। लेकिन सपोर्ट वो करना चाहते थे किसी फ्रेमवर्क के तहत। तो कहते अगर कोई कंट्री कोई गोल लेके चलता है और हमें प्रपोजल देता है कि हम पॉवर्टी रेडिकेशन के लिए ये काम करेंगे, देन दे विल ऐड देयर डेवलपमेंट असिस्टेंस इन दैट एरिया। ये जो रवां सदी के आगाज़ पर बैनुल-अक़वामी बरादरी ने जो बड़े चेंज एजेंट्स पर मुश्तमिल थी, जिसमें हुकूमतें भी थीं, इंटरनेशनल फोरम भी थे, और बड़े बड़े टेक्नोक्रेट्स के जो फोरम हैं वो भी इसमें शामिल थे, थिंक टैंक्स शामिल थे। उन्होंने इस सदी से पहले ये मनसूबाबंदी कर ली थी कि हम नई सदी के आगाज़ पर तरक्की पजीर दुनिया के लिए ख़ास तौर पर और पूरी दुनिया के लिए बिलअमूम ऐसे अहदाफ मुकर्रर करेंगे जिसके नतीजे में इंसानी ज़िंदगी जो है वो महफूज हो जाए, आरामदेह हो जाए, और जो एक एहतराम आदमियत का जो फ़लसफ़ा है उसकी बुनियाद पर तमाम लोग जो है वो खुशहाल, मुतमईन और महफूज ज़िंदगी जो है वो बसर कर सकें। ये एक बैनुल-अक़वामी एजेंडा था और इस लिहाज से इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। दूसरी अहमियत का पहलू इसका ये था कि जो अहदाफ मुकर्रर किए गए, जिन शोबाजात में मुकर्रर किए गए, उनकी हालत बड़ी पतली थी, ख़ास तौर पर तरक्की पजीर दुनिया में। और तरक्की का ये जो खला था वो सिर्फ़ ये नहीं कि इक़्तिसादी तरक्की के हवाले से था या इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से था, बहुत बड़ा खला जो था वो समाजी शोबों की जो तरक्की है उसमें भी तरक्याती और तरक्की पजीर दुनिया का एक बहुत तशवीशनाक हद तक खला मौजूद था, और वो अभी भी बाकी है। ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया का एजेंडा है। ख़ास तौर पर वो तरक्की पजीर ममालिक जो पहले नौआबादियाँ थे, नौआज़ाद ममालिक, वो पीछे रह गए थे तरक्की की दौड़ में, टेक्नोलॉजी में, तालीम में, यानी इक़्तिसादी सूरत हाल भी उनकी, और जो उनकी समाजी सूरत हाल थी वो भी, मुआशरती तौर पर भी वो तरक्की नहीं कर सके। पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक की जानिब से MDGs के अहदाफ के हुसूल में नाकामी के बाद
اقوام متحدہ نے رواں برس جنرل اسمبلی کے اجلاس میں SDGs پائیدار ترقی کے 17 اہداف کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں قابل تسلسل ترقی کے حصول کے لیے 169 اشاریہ بھی شامل ہیں۔ SDGs پائیدار ترقی کے اہداف اختیار کرنا پاکستان کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ اس کے بعد اسلام آباد کو پہلے درج ذیل اقدامات کے لیے مطلوبہ وسائل پیدا کرنا ہوں گے، پھر ان پر عمل درآمد کے طریقہ کار کا احاطہ کرنا اور ان کے اہداف کے حصول اور ادارہ جاتی لائحہ عمل مرتب کرنا ہے۔ تو MDGs کی اگر آپ بات کریں کہ پاکستان وہاں کہاں تک پہنچا ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ جو آپ کے پاس ریسرچ بیسڈ چیزیں موجود ہیں، اس سے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ بہت ساری چیزوں کے اندر جو انڈیکیٹر سیٹ ہوئے تھے 10 سال پہلے، وہ اس میں پاکستان نے لیگ بیہائنڈ کیا ہے۔ وہ ٹارگیٹس جس طرح ہیلتھ کے حوالے سے تھے، جینڈر ورک فورس کے حوالے سے تھے، ایکوالٹی کے حوالے سے تھے، وہ اس کو پورا نہیں کر سکا، جس کی بیسس کے اوپر پاکستان اس وقت ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں آپ کے سامنے اعداد و شمار ہیں کہ 144 میں سے 143 پوزیشن پر ہے، جو کہ ریلیٹیولی بہت نیچے ہے، اور ہم اپنی ڈیولپنگ کنٹریز ساؤتھ ایشیا میں بھی بہت ساری کنٹریز سے بہت نیچے ہیں۔ تو اگر آپ اس کو دیکھیں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ ہم نے پچھلی دہائی میں جو ہماری کمٹمنٹس تھیں ملینیم ڈیولپمنٹ گولز کے حوالے سے، وہ کس حد تک ہم کر سکیں۔ اب یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ ہم نے اس کے لیے جو قانون سازی کرنی تھی وہ ہم نے کتنی کی، وہ ہوئی ہیں چیزیں، لیکن اگر ہم اس کو ہولسٹک کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو آج ہمیں کچھ پازیٹیو اور نیگیٹیو دونوں چیزیں نظر آ سکتی ہیں۔ پازیٹیو کو بھی ہم بات ضرور اس نے اس پہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ گورنمنٹ کے انیشیٹوز اس میں ہوئے ہیں، لیکن نیگیٹیو کو ہمیں زیادہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ ہماری کوشش ہے کہ زیرو ٹالرنس ہو، زیرو امپیکٹ ان چیزوں کا ہو۔ تو ہم نیگیٹیو کو جب دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جو ہماری پالیسیز بن رہی ہیں، جو پلاننگ ہو رہی ہے، جو اوپر سے نیچے جا رہی ہیں چیزیں، وہ کتنا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے ان کا، تو اس میں ہمیں کافی گیپس نظر آتے ہیں۔ اور سب سے بڑا گیپ تو یہ نظر آتا ہے کہ جو ادارے ہیں جنہوں نے کام کرنا تھا ملینیم ڈیولپمنٹ گول میں، جس کو لوکل گورنمنٹ یا لوکل گورننس کے حوالے سے، وہ ادارے تو 2009 سے ایکٹیو ہی نہیں رہے۔ تو امپلیمنٹیشن، چاہے جتنی مرضی پالیسیز اچھی بنے، لیجسلیشن بنے، امپلیمنٹیشن کا فقدان ہمیں نظر آیا۔ اور کیونکہ ہم بات کرتے ہیں باٹم اپ اپروچ کی، تو ہمیں نیچے سے چیزیں اوپر کی طرف آتی نظر نہیں آئیں، اور تو جو پلاننگ، جو نیڈ بیس چیزیں، جو نیچے ایشوز ہیں، ان کو آپ پارلیمان میں لے کے جاتے ہیں، اس طرح کی چیزیں جو پروسیس ہے وہ ایک کنٹینیوٹی میں نظر نہیں آیا۔ تو یہ ایک نیگیٹو اس کی چیزیں ہیں، گو کہ بہت ساری لیجسلیشنز پچھلے ادواروں میں ہوئی ہیں، اور وہ پرو وومن لیجسلیشنز ہیں، جس کو ہم اس کو مطلب اس کو خوشائن ایک سٹیپ ہے، گورنمنٹ کا کمٹمنٹ نظر آتی ہے۔ اس سے پہلے گورنمنٹ نے بھی اس کو کیا، لیکن ان دا لانگ رن جب ہم اعداد و شمار کی بات کرتے ہیں، اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا شروع میں کہ پاکستان جب بہت سارے انڈیکیٹرز میں پیچھے رہتا ہے تو اس کی پوزیشن کہاں پہ آتی ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں تو کوئی نقصان ہے۔ تو ملینیم ڈیولپمنٹ گول کا تو یہ حال رہا، پوری طرح پلاننگ کے اندر ان کے جو ہدایف تھے ان کو شامل بھی نہیں کیا گیا، کہیں پہ شامل کیا گیا تو اس کو مانیٹر نہیں کیا گیا۔ میں ایگری نہیں کرتا کہ انٹرنیشنل حوالے میں ہم بہت پیچھے ہیں۔ اگر ہم کمپیریزن کریں ڈیولپنگ کنٹریز کے حوالے سے، تو پاکستان کی جو پروگرس ہے وہ میں کہوں گا ایکسیلنٹ تو نہیں ہے، لیکن سیٹسفیکٹری ہے۔ یعنی اگر آپ کمپیئر کریں اس کو، جو اس لیول آف ڈیولپمنٹ میں ہیں، افریقن کنٹریز ہیں، ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں، تو پاکستان کا ایجوکیشن، ہیلتھ اور دوسرے جو سوشل انڈیکیٹرز ہیں جو ملینیم ڈیولپمنٹ گول میں دیے گئے ہیں، اس میں بہتری آ رہی ہے اور بہتری آئی بھی ہے۔ پاکستان نے MDGs کو SDGs سے تبدیل کرنے کے اقدام کی حمایت کا ارادہ تو کیا ہے، لیکن ابھی تک یہ معلوم نہیں کہ SDGs کے 17 اہداف آئندہ 15 برس میں کیسے حاصل کیے جائیں گے۔ اقوام متحدہ کے تمام اراکین نے MDGs کو SDGs سے تبدیل کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ہمارے جو پچھلے گولز تھے، انفارچونیٹلی ہم ان کو کمپلیٹلی اچیو نہیں کر سکے تھے، لیکن ابھی جو نیا پروگرام ہے اس کے اوپر ہم 2030 تک کا وقت ہے سب کے پاس، اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کے اوپر وار فوٹنگ پر کام کر رہے ہیں۔ ہم اپنی جو ہماری انفینٹ موٹیلٹی ریٹ ہے اس کو نیچے لانے کے لیے بہت سارے اقدامات کر رہے ہیں۔ ہمارا جو
नौज़ायदा बच्चों का, मैं अगर सिंपल लफ्ज़ों में बताऊं, शरह अमवात है, उस पर काबू पाने के लिए बहुत सारे इक़दाम जो है कर रहे हैं। हम अब साफ़ पानी का जो हमारा प्रोजेक्ट है 12 अरब से ज़ायद का पंजाब का, उस पर काम कर रहे हैं। मैं कहने का मकसद ये है कि हम अब मरीज़ के साथ साथ मर्ज़ पर बहुत शिद्दत से काम कर रहे हैं। हमारा हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम जो है वो अभी फुल स्विंग से हम उसको लॉन्च कर रहे हैं, और आइंदा चंद दिनों में इंशाल्लाह चीफ मिनिस्टर पंजाब उसको बाकायदा इस कैंपेन का जो है आगाज़ करेंगे। हर उस मैयर को अडॉप्ट कर रहे हैं जिससे हमें इन गोल्स को जो है अचीव करने में इंशाल्लाह ताला मदद मिले। और वी वांट कि पाकिस्तान जो है 2030 में उन ममालिक की फहरिस्त में हो कि जो इन गोल्स को अल्हम्दुलिल्लाह अचीव कर चुके हैं। और हम 100% के लिए कोशां हैं, लेकिन मैक्सिमम में इंशाल्लाह ताला जो भी कर सके हम सब मिलकर करेंगे। लेकिन मुझे एक चीज़ ये कहना है कि कोई हुकूमत, कोई डिपार्टमेंट अकेले किसी भी चीज़ पर काबू नहीं पा सकता। जब तक कि हम तमाम सेगमेंट ऑफ सोसाइटीज़ जो हैं वो मिलकर किसी चीज़ को अचीव करने के लिए काम करें। जो नेशंस होती हैं वो अपने जज्बों से जंगें जीता करती हैं, तो हमें अगर इन गोल्स को अचीव करना है और 100% अचीव करना है, तो जो इंशाल्लाह के करना चाहिए, तो हम सबको मिलकर वॉर फुटिंग पर इन तमाम इश्यूज़ पर काम करना पड़ेगा। तो एजुकेशन, जैसे आपको पता है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड क्रूशल इंडिकेटर ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में एजुकेशन एक आती है, एक आपकी हेल्थ आ जाती है, जिसमें लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट द बर्थ और आपकी इनकम आती है पर कैपिटा। तो इनको ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में अगर हम पाकिस्तान को देखें तो हम कोई बहुत अच्छी, अनफॉर्चुनेटली बहुत अच्छी प्लेसिंग हमारी नहीं है। हम उसमें 147 नंबर पे है आउट ऑफ 188। तो वी हैव येट टू ट्रैवल, येट टू गो अ लॉन्ग वे फॉरवर्ड। तो उसमें आइन का आर्टिकल जो है 25 ए जो है वो गारंटी करता है टू फ्री एंड प्रॉपर एजुकेशन टू ऑल द स्कूल गोइंग एंड यंग एडल्ट्स उनको। तो पंजाब गवर्नमेंट दूसरे सूबों में से इनमें से बहुत आगे है। हमारा इस वक्त लिटरेसी रेट अगर देखें आप 10+ पे हम लिटरेसी रेट अगर लें पंजाब में, दैट इज़ 63%। बहुत आइडियल नहीं है, लेकिन हम दूसरे सूबों से, दूसरे प्रोविंसेस से वो हम खासे आगे हैं। लेकिन जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल है हमारा वो 86% है। वो वी हैव येट टू अचीव दैट। जिन ममालिक ने तरक्की की है, जिसमें थाईलैंड आप ले लें, आप श्रीलंका ले लें, आप उसको इंडोनेशिया ले लें, बांग्लादेश ले लें, वो जहाँ भी ये तरक्की हुई है वो 80%, जब मिनिमम जो एजुकेशन लेवल है, लिटरेसी रेट है 80% हुआ है, तो उन्होंने टेक ऑफ किया है। अब क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात है, तो मैं समझती हूँ ये बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट के लिए, कि जो हम अगर पिछली चीज़ों को देखें, पूरी वर्किंग को देखें, तो चैलेंजेस तो हैं। इन चैलेंजेस को एड्रेस करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? सस्टेन का मतलब कि कंटिन्यूसली इस पे काम होता रहे, डेवलपिंग कंट्री काम नहीं कर सकते जब तक हमारे पास रिसोर्सेज उस तरह के ना हो। तो जब तक आप रिसोर्सेज नहीं देंगे हम सस्टेन ग्रोथ नहीं कर सकते। सस्टेनेबल पे बात शुरू हो गई, कोई ऐसी डेवलपमेंट हो जो चल सके, जो कंटिन्यू कर सके। अगर हमने एजुकेशन पे काम शुरू किया है, दैट एजुकेशन शुड कंटिन्यू टू ग्रो। एक लेवल पे आके ख़त्म इसको नहीं करना, क्योंकि ये सारे कंटिन्यूस वेरिएबल्स हैं, कंटिन्यूस प्रोग्राम्स हैं। पॉवर्टी एरेडिकेशन 1 साल में या 10 साल में नहीं हो सकती, एक प्रोग्राम है जो चलता रहेगा। तो लिहाजा जब तक इसको सस्टेनेबल नहीं बनाया जाएगा कि हमारे रिसोर्सेज को देखकर, हालात देखकर मुल्क के, उसके हम गोल बना सकते हैं। तो ये सारे गोल यूनिवर्सल है। दैन ईच कंट्री इज सपोज टू डेवलप देयर ओन प्रोग्राम टू फॉलो दिस यूनिवर्सल ग्लोबल जो गोल बनाते हैं, उसी के फ्रेमवर्क में रहते हुए अपना काम कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एक किस्म का मेरे ख्याल की पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन है डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए। उनके लिए ऑलरेडी ये काम बना एक फ्रेमवर्क मिल रहा है। उसको लेकर आने के बाद यहाँ पे अपनी अपनी मिनिस्ट्री में बैठकर और ग़िज़ाई किल्लत का सामना, सेहत आमा की सूरत हाल में बेहतरी, तालीम का फरोग, सस्ती तवानाई, सिनफी मसावात, मौसमियाती तब्दीली की सूरत हाल में बेहतरी के लिए इक़दामात करना, इंसाफ की फराहमी और आलमगीर शराकत दारी शामिल हैं। इससे ग्लोबल कम्युनिटी को हजारिया तरक्याती मकासद MDGs के हुसूल, 2015 के बाद के तरक्याती एजेंडे के लिए पेशरफ्त की पैमाइश और तरक्की पजीर दुनिया में आवाम का मायारे जिंदगी बुलंद करने के लिए बेहतर शुमारियाती टूल्स
दस्तयाब होंगे। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक और यूरोपियन बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट ने भी MOU के मकासद की हिमायत करते हुए 2015 के बाद के तरक्याती एजेंडे के लिए अपने दायरा कार में रहते हुए हिस्सा बटाने की पेशकश की। अगर आप देखें ना स्टेटिस्टिक्स पाकिस्तान की, तो ये बताती हैं कि हमने पिछले 8-10 साल में काफ़ी हद तक लोअर किया, लेकिन अभी तक ये मामला तय नहीं हुआ कि आप उसको पॉवर्टी को मेजर कैसे कर रहे हैं। कुछ कहते हैं जी $1 पर डे या $2 पर डे, कुछ कहते हैं इतने कैलोरिक फूड इनटेक कितना मिलता है। तो क्योंकि डेफिनेशन अब तक क्लियर नहीं है, अब ये जो हमारी UN की तरफ से वो $25 पर डे पर पर्सन की बात कर रहे हैं। अगर ये लेवल है तो हमारे पे देखना पड़ेगा हमारा GDP कितना है। GDP हमारा इतना ज़्यादा नहीं बढ़ रहा जितना इसके हिसाब से बढ़ना चाहिए। ये और बात है कि गवर्नमेंट ने मिनिमम वेज के लिए काफ़ी कोशिश की और बहुत से फैसले किए कि मिनिमम एज बढ़नी चाहिए और बढ़ गई, लेकिन देखना है कि क्या इम्प्लीमेंटेशन उसकी हो रही कि नहीं हो रही मिनिमम वेज की। बहुत से प्राइवेट सेक्टर में नहीं होती। गवर्नमेंट तो बाय लॉ करना पड़ता है कि आपकी तनख्वाह 15,000 से कम नहीं दे सकते किसी को, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में अभी तक वो बात इंश्योर नहीं कर सकते। कोई ऐसा लॉ नहीं बना कि प्राइवेट सेक्टर को कंट्रोल कर सके। तो लिहाजा पॉवर्टी इज़ ऑलरेडी ऑलवेज ए कंटिन्यूम है, ये चेंज होता रहेगा। लेवल ऑफ पॉवर्टी बदलती रहेगी। कुछ लोग जो एब्सोल्यूट पॉवर्टी ब्रैकेट में हैं वो आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन पॉवर्टी को ख़त्म करना उस वक्त होगा जब आपके पास ओवरऑल डेवलपमेंट आपके मुल्क के माशरे की होगी। उसमें हेल्थ भी है, एजुकेशन भी है, उसके अंदर रोड भी, इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, जॉब्स क्रिएशन भी है। हमारा सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का वो है जॉब क्रिएशन। हम इतनी बड़ी आबादी दुनिया में, ये 6वां मुल्क है, द 6th लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड पाकिस्तान। पंजाब की पॉपुलेशन 100 मिलियन है। इसको ट्रेन करना, इसके लिए जॉब क्रिएट करना इतना आसान काम नहीं है। और अगर आप कोशिश भी करेंगे, हमारे पास 100% जॉब एम्प्लॉयमेंट नहीं हो सकती कि हमारे पास कोई ऐसे नेचुरल रिसोर्सेज नहीं जहाँ हम एम्प्लॉय कर सकें। तो हमें ट्रेन करना पड़ेगा अपने यंग पॉपुलेशन को, उनको फिर एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। कुछ हिस्से बाहर जाके काम करें, कुछ यहाँ काम करें, तब जाके हमारा बैलेंस बनेगा। देखें, गुर्बत जो है ये लिंक्ड होती है ह्यूमन डेवलपमेंट के साथ। हमने अनफॉर्चुनेटली ह्यूमन डेवलपमेंट में ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया। ठीक है, ये ह्यूमन डेवलपमेंट में एजुकेशन आ जाती है, ह्यूमन डेवलपमेंट में जो है आपकी हेल्थ आ जाती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखें हमारी रियासत जो है ये बॉग डाउन रही है कॉन्फ्लिक्ट में, वायलेंस में, टेररिज्म में। आज भी हमारे बेशुमार रिसोर्सेज, ह्यूज चंक ऑफ रिसोर्सेज जो हैं वो जा रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर में, टेररिज्म प्रिवेंशन स्ट्रेटजीज़ में और करप्शन में। ठीक है, तो ये 3-4 चीज़ें हैं जो हमें पुश बैक कर रही हैं। अदरवाइज़ हमारा सोशो इकोनॉमिक सेक्टर जो है वो परफॉर्म ठीक कर रहा है। देखिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एक गाइडलाइन है तमाम ममालिक के लिए कि आपने बिलखुसूस उन ममालिक के लिए जहाँ पे जो सर्टन ग्रेड से नीचे हैं, कि आप अपने वनरेबल ग्रुप्स को, जो आपसे पसमानदा तबकात हैं, उनको कैसे आप एक नुमाइंदा हैसियत दे सकते हैं ताकि वो मुल्क की मईशत में भी शामिल हों और मुल्क के लिए वो बेहतर काम कर सकें। तो मैं समझती हूँ कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने के लिए जो सबसे मुस्बत चीज़ हो सकती है वो तमाम स्टेक होल्डर्स का आपस में मिल बैठकर एक हदफ पर, एक पेज पर आना बहुत ज़रूरी है और इसमें गवर्नमेंट को लीड लेनी चाहिए। 34 अहदाफ रखे गए। इसमें 7 समाजी तरक्की के बुनियादी एरियाज़ थे और बाकी उनके सब एरियाज़ थे। तो ये 34 थे, जिनमें से पाकिस्तान 23 में तो बिल्कुल नाकाम रहा। यानी उनकी हालत तो बहुत ही, आप कह सकते हैं कि टोटल डिज़ास्टर है, उसमें वो हासिल नहीं कर सके। और इनमें भी सेहत और तालीम और ख़ुराक जैसे बुनियादी शोबाजात जो हैं वो शामिल हैं। मतलब जो मेल न्यूट्रिशन का, यानी ग़िज़ाइयत की जो कमी को ख़त्म करना, नाखानगी का जो ख़ात्मा था या उसकी जो तख़फ़ीफ़ थी, गुर्बत का ख़ात्मा, और फिर पॉपुलेशन कंट्रोल जैसे जो अहदाफ थे वो बहुत बड़े और बहुत हसास और अहम अहदाफ थे हमारी जो एक मजमूई कौमी तरक्की के लिए। हालात ऐसे हुए या गवर्नेंस के मसाइल पैदा हुए, जो भी कुछ था, इसमें हम बहैसियत मजमूई नाकामी हमारी बहुत वाज़ेह और गालिब है।
पाकिस्तान की ज्यादातर आबादी अब भी देहातों में आबाद है, मगर पाकिस्तान के देही इलाकों की शरह ख़वानदगी, तालीमी सहूलियात, मायारे तालीम, स्कूलों में दाखिले की शरह, असातिज़ा की तरबियत और तालीमी काबिलियत न सिर्फ मायूस कुन है बल्कि इंतहाई खतरनाक है। एजुकेशन में बहुत तेज़ी से प्रोग्रेस हो रही है और लिटरेसी डिपार्टमेंट जो फार्मल एजुकेशन के बिल्कुल पैरेलल रन करता है। हम तो इसकी मिसाल ऐसे देते हैं, ये बॉडी का लिम्फेटिक सिस्टम है जो कि पैरेलल रन करता है, अल्टीमेटली मेन वास्कुलर सिस्टम को ज्वाइन करता है। तो इसी तरह इसमें जो बच्चे आते हैं वो ड्रॉप आउट बच्चे होते हैं, जो स्कूलों से ड्रॉप आउट हो जाते हैं, या जिन्होंने मिस की होती है इनरोलमेंट, या ऐसे जिनमें सटल किस्म की फ़िज़िकल एबनॉर्मेलिटी हो, जो कि स्पेशल एजुकेशन में फ़िट ना होते हो, या कुछ माइनॉरिटी के बच्चे, वो बच्चे हमारे आते हैं, हम उनको कैटर करते हैं। पाकिस्तान में अगर 52 मिलियन जो है चिल्ड्रन है ना पाकिस्तान में स्कूल गोइंग एज के हैं, 5 to 16 ईयर एज के हैं, तो उनमें से अनफॉर्चुनेटली 27% जो है ना, 27 मिलियन जो है वो स्कूल गोइंग है। बाकी जो बचते हैं 25 मिलियन जो है आउट ऑफ स्कूल है। हमने उस 25 मिलियन को एड्रेस किए बगैर हम लिटरेसी रेट ना इम्प्रूव कर सकते हैं ना आगे जा सकते हैं। इस पे ये 2 करोड़ हैं या 1.5 करोड़ हैं, ये इस पे थोड़ी बहस लोग करते रहते हैं, लेकिन ये बात सही है कि देयर आर लार्ज नंबर ऑफ यंग पीपल और वो बाहर स्कूल के बाहर। उसके 2-3 फैक्टर्स है। एक तो एक कल्चरल स्ट्रक्चरल फैक्टर है कि देयर आर फैमिलीज हु कैन नॉट अफोर्ड टू सेंड देम टू स्कूल्स। तो स्कूल्स डिस्टेंसेस पे हैं, वो उनको जो बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटेड हैं कमिट वो वॉक करके चले जाते हैं। बहुत से पेरेंट्स नहीं भेजना चाहते अपने बच्चों को इतनी दूर, तो अब दे आर बेसिकली स्ट्रक्चरल डिफ़िकल्टी वजह से नहीं जाते। कुछ ये समझते हैं कि ये बच्चे रहेंगे घर पे तो कोई हाथ बटाएंगे, काम बटाएंगे हमारा, और होता भी ऐसे ही है। कुछ खेतों में काम करते हैं, कुछ घर पे काम करते हैं, कुछ बाहर जाके छोटा मोटा काम कर लेते हैं। दैट ब्रिंग्स इनकम टू दी फैमिली। इसलिए हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने अभी सदर्न पंजाब के लिए उन्हें एक 1000 पर चाइल्ड देंगे अगर बच्चा उनका स्कूल में आएगा, टू कंपनसेट द लॉस टू द फैमिली कि वो चाप जाके स्कूल में पढ़ेगा तो नौकरी नहीं करेगा, इनकम नहीं करेगा। तो असल मसला इसका स्ट्रक्चरल है और कुछ कल्चरल भी है। ये और बात है कि सही बात है कि हमारी पॉपुलेशन बहुत ही मोटिवेटेड है एजुकेशन करने के लिए बच्चों के लिए, लेकिन जब स्ट्रक्चरल डिफ़िकल्टी आ जाती है, डिस्टेंसेस की, अवेलेबिलिटी ऑफ ट्रांसपोर्ट की, वहाँ पर आकर वो रुक जाते हैं और फिर साथ में उनके साथ दूसरे अट्रैक्शन आ जाते हैं कि कुछ बच्चों की इनकम भी आ जाती है। इस पर बहुत ज़्यादा सोशल मूवमेंट चलानी पड़ेगी, इसमें बहुत ज़्यादा सिविल सोसाइटी के लोगों को काम करना पड़ेगा। वो कर भी रहे हैं वो जाके, लेकिन वो अभी तक अर्बन एरिया में करते हैं। दे शुड गो इनटू रूरल एरियाज़ जहाँ बच्चे वाकई में स्कूल नहीं जा सकते बिकॉज ऑफ दीज डिफ़िकल्टीज़। प्लस उनको अगर नहीं जा सकते तो उसी गाँव में यू कैन स्टार्ट स्कूलिंग। जैसे कुछ गाँव में ऐसे होता है, ख़ासकर लड़कियों ने अपने अपने गाँव घर में शुरू कर रखा है स्कूल। वो मल्टी ग्रेड बनाते हैं, फर्स्ट ग्रेड वाले भी, सेकंड थर्ड वाले भी जाकर, ताकि जब तक वो बच्चे प्राइमरी स्कूल जाने लगे तो वो अपने पास बैठ के पढ़ाते हैं। समाजी शोबे की ये जो तशवीशनाक सूरत हाल पाकिस्तान में रही, उसका आप अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए कि सेहत के बाद तालीम जैसा जो हसास मतलब शोबा है इंसानी ज़िंदगी का, और ख़ास तौर पर आज के जदीद दौर में तालीम जो है वो सेहत और ख़ुराक के बराबर हो गई है। तो इसमें भी हम बहुत पीछे रह गए और हमारी वो रफ्तार भी बरकरार नहीं रह सकी जो हमने कुछ टारगेट पहले हासिल किए थे, उसको हम मेंटेन नहीं कर सके। इसका आप अंदाज़ा लगा लें कि इस वक्त 2,53,00,000 वो बच्चा जो स्कूल एज में आ गया, जिनकी स्कूलिंग शुरू हो जानी चाहिए, वो स्कूलों से बाहर है। और इसमें 50 लाख वो बच्चे हैं जो गुजर गए हैं जिनकी स्कूल एज, यानी वो आप अगर जाएंगे तो वो बहुत उनका गैप है कि उनका 3-4 साल का गैप आ गया है कि जिनको स्कूल में जाना चाहिए था लेकिन वो स्कूल में नहीं गए, वो वर्कशॉपों में चले गए, चाइल्ड लेबर में चले गए, या उनकी एक बड़ी तादाद जो है वो स्ट्रीट चिल्ड्रन तक में तब्दील हो गई है। यानी ये वो इस्तिलाह मैं आपको बता रहा हूँ कि जिसके पाकिस्तान जिस दायरे में नहीं आता था। जो स्ट्रीट चिल्ड्रन की सबसे बड़ी जो तादाद थी वो अफ्रीका में थी, और स्ट्रीट चिल्ड्रन की तारीफ़ ये है कि ये वो बच्चे हैं कि जिनको कोई शेल्टर नहीं, उनको ये यकीन नहीं कि हमने जो इस वक्त खुराक ली है अगले वक्त की कहाँ से लेंगे। आज जो हम यहाँ सोए हैं इस जगह पर, कल हमने कहाँ जाकर सोना है।
تو ان کی لائف بالکل جو ہے وہ بکھری ہوئی ہے. ماں باپ کے کبھی وہ کنٹرول میں آ جاتے ہیں, کبھی نکل جاتے ہیں. تو یہاں تک یہ ہے کہ وہ تعداد بھی ہمارے یہاں اتنی ہو گئی کہ وہ انٹرنیشنل فورم پر ڈسکس ہونے لگی. جو بڑے بڑے چینج ایجنٹ تھے انہوں نے پاکستان کو بھی اس لسٹ میں شامل کر لیا کہ یہ بھی اسٹریٹ چلڈرن والا ملک ہے. تو یہ بڑی گھمبیر صورتحال ہے. اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے یونیسکو نے اپریل 2015 میں جاری ہونے والی اپنی سالانہ رپورٹ میں نشاندہی کی ہے کہ پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جو تعلیم سب کے لیے کے اہداف حاصل کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں. رپورٹ میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا حوالہ دیتے ہوئے اس بات کی بھی نشاندہی کی گئی ہے کہ پاکستان میں گھوسٹ اسکولوں اور گھوسٹ اساتذہ کی تعداد بھی سب سے زیادہ ہے، جبکہ ان گھوسٹ یعنی وجود نہ رکھنے والے اسکولوں سے ہزاروں گھوسٹ اساتذہ باقاعدہ تنخواہیں وصول کر رہے ہیں، اور بہت سارے ایسے بھی ہیں جو کئی سال پہلے وفات پا چکے ہیں. لٹریسی ایجوکیشن سسٹم جو ہے یہ ایک طرح کا لمفیٹک سسٹم ہے باڈی کا، جو کہ مین واسکولر سسٹم کے ساتھ ساتھ چلتا ہے لیکن الٹیمیٹلی جوائن کرتا ہے. جیسے ہمارے پاس کوئی بچہ آ گیا، ہم نے اس کو فرسٹ کلاس میں لے لیا یا نرسری میں لے لیا، ہم اس کو 2 سال 3 سال وہ ہمارے پاس پڑھے گا، ہر کلاس کا ایگزام دے گا، الٹیمیٹلی جوائن وہ فارمل اسکول کو ہی کرے گا. ہمارے پاس سے بچہ امپروو ہو کے جوائن وہ فارمل اسکول کو کرتا ہے، یا 5th کے بعد کر لے گا یا 5th سے پہلے کر لے گا. اور اس کے علاوہ ہمارے اڈلٹ لٹریسی سینٹر جو ہے وہ زیادہ سکسیسفلی رن ہو رہے ہیں. جیسے ابھی ہم کرنے شروع جا رہے ہیں کہ جیلوں میں پروگرام. پاکستان میں تو صورتحال بہت ہی گمبھیر ہے اس لحاظ سے کہ ہمارا جو ترقیاتی بجٹ ہے تعلیم کا وہ بہت ہی محدود ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ جو ٹوٹل بجٹ ہے پاکستان کا ایجوکیشن کا ٹوٹل، اس میں پرائمری سے لے کر ہائر ایجوکیشن تک تمام سطح کی اور تمام طرح کی جو ایجوکیشن ہے اس کی مجموعی صورتحال کا اور حکومتی رویے کا آپ اندازہ اس بات سے لگائیں کہ صرف جو ایلوکیٹڈ بجٹ ہے، جو بجٹ بھی کم مختص ہوا ہے، جتنا ہونا چاہیے جو یونیسکو کی ریکمنڈیشن ہے اس سے کہیں ہوا ہے. یونیسکو اگر 2 سے 3% کہتی ہے قومی بجٹ کا، تو پاکستان میں 1.7 کا ایجنڈا ہمیشہ آتا ہے. اب اس میں بھی آپ دیکھیں کہ جو حصول تعلیم کے لیے جو کوششیں ہیں اور ان کے لیے جو ڈائریکٹ بجٹ ہے وہ صرف 13% ہے. باقی سارا تنخواہوں کے لیے ہے، انفراسٹرکچر کو مینٹین کرنے کے لیے وہ بھی مینٹین نہیں ہوا. تو یہ بڑی ایک نازک صورتحال ہے، بڑی الارمنگ صورتحال ہے تعلیم کے حوالے سے. اس میں تو ہمارے پاس ٹھیک بجٹنگ ہو رہی ہے. 1.8 بلین ہم نے اسپینڈ کیا اس سال. تو لیکن پھر بھی آئیڈیل ہم چاہتے ہیں کہ ٹیچرز کی جو سیلری ہے وہ انکریز ہونی چاہیے. ابھی ان کی سیلری جو اتنی کوئی قابل فخر نہیں ہم آپ کو بتا سکے، سیلری بڑی کم ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ان کی سیلری زیادہ ہو تاکہ اٹریکشن ادھر بھی ٹیچرز کی حد تک اٹریکشن ہو جائے. دیکھیے سب سے بڑا ہمارے پاس ڈیفیشنسی اسی کی ہے کہ ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ ریلائبل جمع نہیں ہو رہا، اور وہ ہم ریلائی کرتے ہیں صرف سرویز پہ. آج کے زمانے میں ہر قسم کی سروس کا ڈیٹا آپ ایز یو پرووائڈ سروسز آپ کمپائل کرتے ہیں. دنیا میں ہر جگہ پہ جو اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں وہاں ہر 10 سال میں سینسر نہیں ہوتا، وہ روز ہر ایونٹ کو رجسٹر کرتے ہیں. آپ نے کہا تھا ہم نے نادرا میں ہر چیز رجسٹریشن کر رہے ہیں. اگر آپ ہاؤسنگ کا اسٹیٹ نکال کے اس کو اگر بناتے تھے کہ کتنے لوگوں نے گھر خریدا، کتنے لوگوں نے گھر بنایا، وہ اسٹیٹسٹک بھی جا کے جمع ہو سکتی ہیں. ایجوکیشن کی جمع ہو سکتی ہیں سارے اسٹیٹسٹک. ہمارے پاس اسٹیٹسٹیکل سسٹم جو ہے نا وہ صحیح طرح سے اسٹریم لائن نہیں ہوا. جب تک وہ نہیں ہوگا تو ریلائبل اسٹیٹسٹکس آپ کو نہیں ملیں گے. آپ 1 ایئر سروے کر دیا اور 20 سال کے بعد ایک سینسس کر لیا تو وہ ریلائبل یوزفل سینسس نہیں، ڈیٹا نہیں ہوگا، کیونکہ 20 سال کے بعد وہ آ رہا ہے. دیکھیں جی، پاکستان کی سول سوسائٹی کا پیراڈاکس یہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو ڈیلیبریٹلی سیاسی عمل سے ایکسکلوڈ رکھا گیا. ٹھیک ہے، جیسے اندرونے سے میں آج بھی جو ہاری ہے وہ اس کے کوئی سٹیکس نہیں ہے سسٹم میں. وہ اتنا غریب ہے، وہ اتنا بیمار ہے، نہ اس کی ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، نہ اس کی ڈگنیفائڈ لیونگ ہے.
کہ اس میں کوئی چیز نظر آتی ہو، اس کو سوسائٹی میں کوئی ہوپ نظر آتی ہو. تو جب ہیوج چنک پاورٹی لائن سے نیچے جاتا ہے نا تو سول سوسائٹی کمزور ہوتی ہے. لیکن پھر بھی میں یہ نہیں کہتا، دنیا کے بہت سے ممالک سے سول سوسائٹی اب بھی پاکستان کی آئیں گے. بالکل جی، یہ فیمیل ہم نے دیکھا ہے، جو میں نے پہلے آپ کو ریشو بتائی تھی کہ پاکستان میں آؤٹ آف 50 ملین 27 ملین جو ہیں سکولز میں 25 آؤٹ آف سکول ہیں. یہ 2 سال پہلے کی فگر ہے، اب ہو سکتا ہے امپروو کر گئی ہو. تو اس میں فیمیل کی ریشو زیادہ ہے. فیمیل انفارچونیٹ، اگر میل اس میں 47% میں ہے تو فیمیل 53-52% میں فیمیل ہے. تو ہمارا فوکس زیادہ فیمیل پہ ہی ہے. ڈراپ آؤٹ ریشو ایک تو پہلے سب سے بڑا قدم جو اٹھایا گیا تھا کہ بچوں کو مارنا نہیں ہے، اسکولوں سے ڈرانا نہیں ہے، مار نہیں پیار والا جو سلوگن دیا گیا تھا. اور دوسرا یہ ہے کہ آج کل وہ پرائیویٹ اسکولوں کو پیف والے بڑی اچھی فیسلٹیز دے رہے ہیں، ان کو کچھ میرا خیال بکس بھی دے رہے ہیں، کچھ پیسے بھی دے رہے ہیں، تو وہ بھی اس لائن میں آ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے. میرے خیال میں پاکستان اس لحاظ سے بہت پیچھے، کیونکہ یہ معاملہ جاتا ہے ود اکنامک گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ ایجوکیشن کے ساتھ، کہ وہ ساتھ ساتھ نہیں چلیں گے. کیونکہ ابھی تک ہمارا لیول تھریشولڈ لیول ایجوکیشن کا یا تھریشولڈ لیول اکنامک گروتھ کا ہے بہت لو ہے. 2001 میں جب سینیگال کے دارالحکومت ڈاکار میں دنیا کے 164 ممالک نے 2015 تک تمام بچوں کو اسکول میں داخل کروانے کے اعلامیے پر دستخط کیے تو پاکستان بھی ان ممالک میں شامل تھا. لیکن یونیسکو کی حالیہ رپورٹ میں پاکستان کے اس حوالے سے کردار پر مایوسی کا اظہار کیا گیا ہے. ایز اے فرسٹ اسٹیپ انویسٹ آن یوتھ. ان کی ایجوکیشن پہ انویسٹ کریں، ان کی ہیلتھ پہ انویسٹ کریں، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ پہ انویسٹ کریں، اور ان کو سوسائٹی کا سٹیک ہولڈر بنائیں، ان کو ہوپ دلائیں. اگر آپ ان کو ایکسکلوڈ کریں گے، اگر وہ بیمار ہیں، اگر وہ ان پڑھ ہیں، تو خالی نعروں سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. دیکھیں جی، ایجوکیشن از ویری امپارٹنٹ اینڈ کروشل انڈیکیٹر، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے. اس میں ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں جو بات ہیلتھ کی آتی ہے، وہ بھی بندہ ایجوکیٹڈ ہوگا تو ہیلتھ کی کیئر کرے گا. اس کو پتہ ہوگا کہ صاف پانی کی اہمیت کیا ہے. اس کو پتہ ہوگا کہ جی انجیکشن جو ہے وہ ایک کے لگ گیا دوسرے کے یوز نہیں کرنا. اس کو پتہ ہوگا اس نائی سے میں نے شیو نہیں کرانی جو ریزر پہلے استعمال کر چکا ہے تو میں نے وہ نہیں کرنا. تو انکم بھی پر کیپیٹا انکم تب بڑھے گی اگر آپ ایجوکیٹڈ ہے. آپ کو اس وقت ہی امپلائمنٹ میں آج جا سکتے ہیں جب آپ ایجوکیٹڈ ہوں گے. تو صرف سارا ایجوکیشن سے اٹیچ ہے یہ سارا. میں تو بیسیکلی ایمفیسس سمجھتا ہوں ہمارا ایجوکیشن پہ ہونا چاہیے. پاکستان کے تعلیمی اداروں میں نظام تعلیم بھی دوہرا ہے، جس کی وجہ سے طبقاتی فرق ختم ہونے کے بجائے اگر بڑھ نہیں رہا تو کم بھی نہیں ہو رہا. امراء کے لیے الگ معیار تعلیم ہے تو غرباء کے لیے کچھ اور. شہروں میں رہنے والے بچوں کے لیے الگ جبکہ دیہاتوں میں رہنے والے بچوں کے لیے علیحدہ. سرکاری اسکولوں میں پڑھنے والے بچوں کے لیے الگ اور پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھنے والے بچوں کے لیے کچھ اور. تو میں یہ آپ سے کہنا چاہتی تھی کہ پرائم منسٹر کی اور چیف منسٹر آف پنجاب، ان کی پریورٹی ہے صحت اور ایجوکیشن، صاف پینے کا پانی اور ماں اور بچے کی صحت، مدر اینڈ چائلڈ کیئر. لیکن کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں پہ آپ انیکوالٹی کو ختم کر سکتے ہیں، بالخصوص خواتین کے حوالے سے، ونریبل گروپس کے حوالے سے. جب آپ ان کو اپنے ساتھ لے کے چلیں گے اور ایکوٹی کے بیسس کے اوپر ان کے لیے وہ انوائرمنٹ پیدا کریں گے جس کی بنا پر وہ آگے بڑھ سکیں اور ہمارے ساتھ چل سکیں. دیکھیں، ایجوکیشن 2 لیول پہ میجر ہوتی ہے. ایک تو ہوتی ہے فرسٹ انرولمنٹ پہ، وہ تو 100% اچیو کر رہی ہے. ہم نے میاں شہباز شریف کی اس 8 سالہ محنت کا جو ثمر ہے وہ تو پنجاب کو اس صورت میں ملا ہے کہ 100% انرولمنٹ اس وقت ہو رہی ہے. لیکن اس کے بعد اگر ڈراپ آؤٹ نکال دے 10% پہ اگر آ جائیں تو وہ 63% ہماری لٹریسی ریشو ہے. اگر 15 پہ آ جائے تو 60 بن جاتی ہے. جس طرح جتنا اوپر جائیں گے وہ کم ہوتی جاتی ہے. اسی لیے لٹریسی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ زیادہ ایمفیسس اڈلٹ
اینڈ اڈولیسنٹ جو ہے لٹریسی سینٹر پہ دے رہا ہے. قومی اسمبلی میں پارلیمانی سیکریٹریٹ برائے پائیدار ترقیاتی اہداف کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے. یہ سیکریٹریٹ فاٹا، گلگت بلتستان، آزاد جموں و کشمیر سمیت تمام صوبوں کے 120 اراکین پارلیمنٹ پر مشتمل ہے. پارلیمانی پائیدار ترقیاتی اہداف سیکریٹریٹ اراکین پارلیمنٹ کو انسانی ترقی کے اعداد و شمار، NDI شواہد پر مبنی قانون سازی کرنے اور پارلیمنٹ میں جامع نقطہ نظر پیش کرنے میں معاونت فراہم کرتا ہے. صنفی امتیاز میں بھی پاکستان ترقی یافتہ ممالک سے بہت پیچھے ہے. عالمی اقتصادی فورمز کی جانب سے جاری کی جانے والی فہرست کے مطابق پاکستان صنفی امتیاز کے حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے، جہاں صنفی بنیادوں پر تفریق اپنے عروج پر ہے. جینڈر ایکوالٹی میں تو ہم بہت پیچھے ہیں. دیکھیں یہ جو میلینیم گول بنائے گئے، اس میں بہت سے ممالک نے، جن میں ترقی پذیر ممالک کی تعداد زیادہ ہے، کیونکہ جو ترقی یافتہ ممالک تھے وہ تو یہ ٹارگٹ پر پہلے پہنچے ہوئے تھے. اس بات کو ہم بڑا خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے میں خواتین کے حوالے سے بہترین قانون سازی ہوئی ہے، اور پنجاب میں بالخصوص زیادہ ہوئی ہے. سندھ کے اندر بھی یہ ہمیں نظر آتے ہیں کہ خواتین کی پروٹیکشن کے لیے قانون سازی ہوئی ہے. لیکن بات پھر وہیں آتی ہے کہ قانون سازی ہونا ایک علیحدہ بات ہے، پریشر بلڈ کرنا علیحدہ. پریشر بلڈ ہوا تو قانون سازی ہوئی، لیکن کیا وہ قانون جو بنے ہیں امپلیمنٹ بھی ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں؟ میں آپ سے 2-3 اسپیشل قوانین کی بات کروں گی. کم عمری کی شادی کے حوالے سے سندھ میں کم عمری کی شادی کے حوالے سے پنجاب سے پہلے وہ بل پاس ہوا اور ابھی تک ہمیں نظر آتا ہے کیسز. آنر کلنگ کے حوالے سے ہمیں آج بھی نظر آ رہے ہیں، کیسز ہو رہے ہیں، قانون وہاں پہ موجود ہے. اسی طرح جو ونی اور سوارا کے جو حوالے سے جو آنر کلنگ میں ہی آتے ہیں، وہ ہمیں کیسز نظر آ رہے ہیں. وائلنس اگینسٹ وومن کے حوالے سے، پروٹیکشن کے حوالے سے قانون سازی ہوئی، وہ کیسز آج بھی ہو رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ قوانین بنتے ہیں، ان کی امپلیمنٹیشن جب تک نہیں ہوگی تو ہم اس انوائرمنٹ کو چینج نہیں کر پائیں گے. جب تک ہم ایک پرپیٹریٹر کو وکٹمائز نہیں کریں گے، پینلائز نہیں کریں گے، تو وہ کیفر کردار تک نہیں پہنچے گا، تو لوگ اس جرم کو کرنے سے باز نہیں آئیں گے. تو اس طرح کی چیزیں، میکنزم جو ڈسٹرکٹ بیسڈ میکنزمز ہیں یا جو لوکل لیول بیسڈ میکنزمز ہیں، وہ ہمیں آج بھی نظر نہیں آتے. بہت معذرت کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم پورے پاکستان میں جب جاتے ہیں تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ چند شہروں میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، چند جگہوں پہ بہت کام ہو رہا ہے، لیکن بہت سارے پسماندہ علاقے ہیں جہاں پہ بے تحاشا لوگ آج بھی جو ہیں وہ ظلم کا شکار ہیں، بربریت کا شکار ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ ایکسپلائٹیشن ہے. تو بہت سارے قوانین ہونے کے باوجود یہ سب ہمارے سامنے ہو رہے ہیں. جینڈر ایکویلٹی تو دیکھیں، بات یہ ہے کہ اب جیسے میں نے پہلے عرض کیا، جینڈر انڈیکیٹرز پنجاب کے بہت بہتر ہیں، لیکن ہمارے جو جیسے بلوچستان ہے، ہمارا اندرون سندھ ہے، ہمارا آزاد کشمیر ہے، گلگت بلتستان ہے، میں ایڈمٹ کرتا ہوں وہاں زیادہ جینڈر ایکویلٹی پہ کام نہیں ہوا، اور اس کی بنیادی وجہ انلائٹنڈ ایجوکیشن نہیں ہے. جو ایجوکیشن ہونی چاہیے وہ نہیں ہے، بلکہ جو کنزرویٹو ایجوکیشن ہے، جو جینڈر انکوالٹی کو فردر پش ڈاؤن کرتی ہے، بلکہ پروموٹ کرتی ہے، وہ زیادہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں یس اٹس اے پرابلم اور ہمیں کام کرنا چاہیے. لیکن جینڈر ایکویلٹی میں سب سے پہلی بات ہے تعلیم. آپ بچے اور بچیوں کو تعلیم دیں. جب بچی اور بچے دونوں ایک جیسے ہوں گے گھر میں، تو پھر کوئی ماں نہیں کہے گی کہ بیٹا اچھا اور بیٹی نہیں اچھی. پھر ماں یہ کہے گی کہ لائق کون ہے، لڑکی یا لڑکا. اور آج کل آپ دیکھیں تو آپ کی بہنیں آپ سے بھی نمبر لے کے جا رہی ہیں آگے، اور کئی بھائی ہیں وہ نمبر لے کے جا رہے ہیں. سو ایکویلٹی آئے گی ود ویمن امپاورمنٹ، ایجوکیشن اینڈ کانفیڈنس ول کم ود ایجوکیشن. جب بچیاں کانفیڈنٹ ہو جاتی ہیں، لائرز بن جاتی ہیں، ٹیچرز بن جاتی ہیں، گھر کا جب وہ حصے پیسے دیتی ہیں، اپنے خامد کے ساتھ ہاتھ بٹاتی ہیں، ماں باپ کا ہاتھ بٹاتی ہیں، تو ایکویلٹی ہے. جب وہ ایسے ہاتھ پھیلاتی ہیں تو ایکویلٹی ختم ہو جاتی ہے. جب وہ ہاتھ دینے والا بن جاتا ہے
माँ बाप को सपोर्ट देता है, खामद को सपोर्ट देता है, बहन भाइयों की बराबरी की सपोर्ट होता है, तो जेंडर इक्वालिटी हो जाती है। और जेंडर इक्वालिटी आती तालीम एंड विमेन एम्पावरमेंट के साथ है। मगर हमने सिर्फ बच्चियों पे नहीं तवज्जो देनी, हमने अपने बच्चों पे भी देनी है। हमारे लिए लड़की लड़का दोनों प्यारे हैं, ये नहीं है कि लड़की ज़्यादा या लड़का ज़्यादा, क्योंकि दोनों ने इकनॉमिक डेवलपमेंट में, इस मुल्क की डेवलपमेंट में दोनों का हाथ है। और दोनों की हमने तवज्जो उसकी तालीम की तरफ, उनकी तरबियत की तरफ, और उनको ये भी सिखाना है कि एक अच्छा मुसलमान क्या है। इसकी वजूहत भी बेसिकली पॉलिसी तो गवर्नमेंट ने बनाई बहुत कि जेंडर इक्वालिटी होना चाहिए, और कई बिल बन चुके हैं इसके ऊपर। लेकिन हमारा जो कल्चरल इन्वायरमेंट है ना पाकिस्तान का, इसमें भी बहुत से प्रोविंसेस में दे हाइड बिहाइंड कल्चर। हालांकि ऐसी बात नहीं, कल्चर कहीं नहीं सिखाता कि अब आप डिस्क्रिमिनेशन करें, अब आप औरतों को इनइक्वल रखें, उनको जस्टिस ना दिए, कहीं भी कोई कल्चर नहीं है। लेकिन लोग हाइड कहते हैं जी हम नहीं, हमारे कल्चर में तो औरतें नहीं काम कर सकती, हमारे कल्चर में तो ये नहीं कर सकती। मैंने स्टेटिस्टिक्स मौजूद हैं कि डॉक्टर्स बनने के बाद 25% मेडिकल डॉक्टर, लेडी डॉक्टर वो काम नहीं कर रही, हालांकि उन्होंने डिग्री ले ली। मेरा ख्याल है आप बेहतर समझ सकते हैं हमें कहाँ पे इक्वालिटी नज़र आ रही है। इनइक्वालिटी तो हर जगह पर है, लेकिन 3-4 चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। फिर मैं इसको जोड़ूंगी कानून साजी के साथ। कवानीन तो मौजूद हैं, लेकिन उनका इतलाक़ जब नहीं होगा तो इनइक्वालिटी बढ़ेगी। इनइक्वालिटी बढ़ने की वजह सबसे ज़्यादा रूल ऑफ लॉ की पासदारी है। जब रूल ऑफ लॉ की आप पासदारी एक आम शहरी नहीं करेगा तो आपको हर जगह पर हर वो शख्स जो बाइख्तियार है, बाइक़्तिदार है, वो अपने से दूसरे या कमतर इंसान के ऊपर वो ज़ोर ज़बरदस्ती जबर करेगा, तो आपको इनइक्वालिटी नज़र आएगी। इसी तरह यही चीज़ जो है आपको अफरात ज़र की तरफ भी लेके जाती है कि जब बहुत से चंद लोगों के पास बहुत सा होगा और बहुत सारे लोगों के पास कुछ नहीं होगा, तो वो आपस में तसादुम का शिकार होते हैं। तो ये इस तरह की चीज़ें जो हैं ये सिर्फ कानून साजी से ख़त्म नहीं हो सकती, ये आपस में आपके ताल्लुकात, रवादारी, और फिर वो जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, जो इक्वालिटी के, मसावात के जो प्रिंसिपल्स हैं, कानून भी वही कहता है और हमारा कहीं ना कहीं हमारा मज़हब भी उस बात की बात करता है। हमें अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के तरीके में जब हम नहीं अमल में नहीं उसको अपनाएंगे तो इनइक्वालिटी ख़त्म नहीं हो सकती। जहाँ तक बात माहौलियात और जंगली और आबी हयात के तहफ़्फ़ुज़ की है, तो खुशकिस्मती से पाकिस्तान उन ममालिक में तो शामिल नहीं जो जहरीली और मुज़र सेहत गैसों का इखराज करके आलमी दर्जा हरारत में इजाफा कर रहे हैं। अलबत्ता उन 12 ममालिक में जरूर शामिल है जो इस इजाफे से बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं। देखिए जी, इसकी 3 बुनियादें जो हैं वो आइडेंटिफाई हुई हैं ऑलरेडी, सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट के गोल हैं। इसमें एक तो ये है कि इकोनॉमिक ग्रोथ है। अब इकोनॉमिक ग्रोथ जो है एक नेशनल लेवल की इकोनॉमी है, एक माइक्रो इकोनॉमी। माइक्रो इकोनॉमी वो है जो आपके मेरे चूल्हे की और हांडी की इकोनॉमी है, हमारी तालीम की, हमारे बच्चों की, हमारे रोज़गार जो रोज़मर्रा का है, रोज़मर्रा ज़िंदगी को चलाना है। और जो हमारी नेशनल इकोनॉमी है उसकी इंडिकेटर बड़े हैं, उसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट है, हमारा बजट डेफिसिट है, उसमें हमारा फॉरेन एक्सचेंज के डिपॉजिट्स हैं, ये सारे कुछ आते हैं। दोनों में हम खासे पीछे जा रहे हैं। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा फिज़िकल है उसमें भी आप देखें कि एक कम्युनिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है और एक नेशनल लेवल का है।